नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस जुमले से अहले ईमान को 89 मरतबा पुकारा है, 89 मरतबा अल्लाह ताला ने पुकारा है कि ए ईमान वालो। और इसी में एक आयत है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, कि ए ईमान वालो तौबा करो तो खालिस तौबा करो। अल्लाह तबारक व तआला चाहता है कि आपकी जो तौबा हो वो खालिस तौबा हो। ऐसी तौबा अल्लाह को मंजूर नहीं है जो सिर्फ ज़ुबानी कलामी हो। ज़ुबानी कलामी किस तौबा को कहते हैं कि हमें ज़िंदगी के अंदर बहुत से अस्तग़फ़ार के सीगे सिखाए जाते हैं, जैसे अस्तग़फ़िरुल्लाह, इसी तरह से अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह, इसी तरह से अस्तग़फ़िरुल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। ये सारे अस्तग़फ़ार के सीगे हैं, अस्तग़फ़ार करने के लिए बने हैं, अल्लाह से तौबा के लिए बने हैं। लेकिन सिर्फ़ तस्बीह पकड़ कर या इनको बैठे उठे पढ़ने से तौबा नहीं होती। तौबतन नसूहा उस तौबा को कहते हैं कि जिसके अंदर अगर आपने किसी के साथ कोई जुल्म या ज़्यादती की हुई है तो उससे उसकी माफ़ी मांगें और उसको हक़ अदा करें। देखें, दो तरह के अमाल हम लोग करते हैं, दो तरह के हकूक़ हमारे यहाँ ऊपर वाजिब हैं। एक है हकूक़ अल्लाह और एक है हकूक़ुल इबाद। हकूक़ अल्लाह के मामले में जैसे नमाज में सुस्ती या रमज़ान के रोज़ों में सुस्ती या ज़कात नहीं दी या हज के मामलात, ज़िक्र अस्कार में कमी, ये तमाम मामलात अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद किसी को माफ़ी दे वो एक अलग बात है, लेकिन जो लोगों के हकूक़ के मामलात हैं, हकूक़ुल इबाद जिसे कहते हैं, उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला चाहता है कि आप उसी शख्स से माफ़ी मांगें, उसका हक़ उसको लौटाएं, फिर मुझसे माफ़ी मांगें। पहले उससे माफ़ी मांगें, उसका हक़ उसको लौटाएं, जो उसके ऊपर आपके वाजिब है उसको अदा करें, और फिर अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगें, फिर अस्तग़फ़िरुल्लाह करें, फिर अल्लाह से तौबा करें, फिर अल्लाह ताला तौबा कबूल करेगा। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब एक जनाज़ा लेकर आया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या इसके ऊपर कोई कर्ज़ है? तो सहाबा में से कुछ ने कहा कि जी इसके ऊपर कुछ कर्ज़ है। तो आपने कहा कि मैं इसका जनाज़ा नहीं पढ़ूँगा, तुम लोग इसका जनाज़ा पढ़ दो। तो जब तक इसका कर्ज़ अदा नहीं किया जाएगा मैं इसका जनाज़ा नहीं पढ़ सकता। तो सहाबा में से एक सहाबी ने कहा कि मैं इसका कर्ज़ा अपने ज़िम्मे लेता हूँ या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसके बाद उसका जनाज़ा पढ़ा, क्योंकि उसके ऊपर एक शख्स का हक़ था, उसने वो अदा करना था। जब तक वो हक़ अदा नहीं किया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका नमाज जनाज़ा नहीं पढ़ाया। और यहाँ पर हमारे हालात ये हैं आज कि हम जानबूझकर लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़ा करके बैठे हों, जानबूझकर वरासत का हक़ खा जाते हों, जानबूझकर लोगों का माल नाजायज़ तरीके से हथियाते हों, मिलावट कर रहे हैं और हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है, सूद खा रहे हैं और हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है, दुकान पर कम तोल कर बेच रहे हैं और हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है, मुंह से ज़िक्र अस्कार जारी है और दूसरे के माल के साथ बेईमानी की जा रही है। ये जो आयत मैंने पढ़ी या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इसमें ईमान वालों को खिताब किया गया। अल्लाह ताला ईमान वाला किसे कहते हैं कि जिस शख्स को यकीन होता है अल्लाह के ऊपर कि मेरे रब के सामने मुझे एक दिन पेश होना और फिर मैंने उसको हिसाब किताब भी देना, तो फिर वो कभी भी कोई गलत काम नहीं कर सकता, फिर वो कभी भी किसी के साथ बेईमानी हेरा फेरी नहीं कर सकता। यकीन इसी चीज़ का नाम है। और ईमान की 6 शराइत हैं जिनके ऊपर कम अज़ कम ईमान लाना ज़रूरी है। जैसे हम अरबी में अगर पढ़ें तो आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूली वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही, कि ये 6 चीज़ों पर ईमान लाना इंतहाई ज़रूरी है।
اور آخرت کے دن کا جو اس میں ذکر کیا گیا والیوم الآخر، آخرت کے دن پر اس کا ایمان ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے پر ایمان رکھتا ہے کہ مجھے ایک دن اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور اپنے اعمال کا حساب کتاب دینا ہے۔ تو پھر وہ کیسے ہیرا پھیری کر سکتا ہے، کیسے بے ایمانی کر سکتا ہے، کیسے کسی کا مال لوٹ سکتا ہے، کیسے کسی کے ساتھ ملاوٹ کر کے چیز بیچ سکتا ہے۔ آج اگر ہم دیکھتے ہیں تو استغفار کی کثرت ہے، مسجدیں بھری ہوئی ہیں، جمعے کے اوپر رش ہیں، تبلیغی جماعتیں بھی ہیں، نمازی بھی مسجدوں میں بہت ہیں، لیکن اگر ہم عام معاشرے کو دیکھیں تو نتیجہ کیا نظر آتا ہے کہ ہر شخص کی زبان پر یہ الفاظ ہیں کہ جناب بندے بڑے بے ایمان ہیں، کوئی بندہ معاف کرنے کے لیے کسی کو تیار نہیں ہے، ہیں سب مسلمان، ہم سب مسلمان ہیں، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ میجورٹی، میں یہ نہیں کہتا کہ سب، لیکن اگر آپ بحیثیت مجموعی دیکھیں، زیادہ تعداد دیکھیں تو وہ اس طرف ہی ہے کہ وہ اس وقت پیسے کی دور میں ایسی شریک ہوئی ہے کہ کسی کو کسی کا ہوش ہی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو پکا اور پختہ ایمان والا بنائے، ہم کو اس قابل کرے کہ ہم ایک دوسرے کا حق نہ ماریں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی نہ کریں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ظلم نہ کریں۔ آج معاشرے کو اسی چیز کی ضرورت ہے۔ نماز اگر کوئی پڑھتا ہے تو وہ اپنے لیے، روزہ رکھتا ہے تو اپنے لیے، حج کر رہا ہے تو اپنے لیے، اگر وہ زکوٰۃ دے رہا ہے تو اپنے لیے، لیکن جو مین اہم چیز ہے وہ ہے معاملات۔ معاملات کے اندر خرابی ہو رہی ہے ہمارے، ہمیں اس معاملات کو درست کرنا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہم ان کے حق نہ ماریں، ان کا جواب دینا پڑے گا، پوچھا جائے گا کہ یہ تم نے کیسے کام کیا، تم ایمان والے ہو کر ایک دوسرے کا مال کیسے لوٹ سکتے ہو۔ تو آج ملاوٹ کرنے والا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا کہ ملاوٹ کرنے والا ہم میں سے نہیں ہے، کوئی ملاوٹ کیسے کر سکتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو باہر کر دیا اپنی امت سے کہ ملاوٹ کرنے والا ہم میں سے نہیں ہے۔ تو آج سر عام ملاوٹ ہے، آج کوئی چیز خالص نہیں ملتی، بیچنے والا مسلمان ہی ہے، اس کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ نام کے ساتھ حاجی لگا لینے سے، حافظ لگا لینے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، جب تک کہ ہم صحیح معنوں میں ایمان والے نہیں بنیں گے، جب تک کہ ہم صحیح معنوں میں مسلم نہیں بنیں گے۔ مسلم کا مطلب یہ ہے امن والا، سلامتی والا، کہ اس سے لوگوں کو امن ملے، اس سے لوگوں کو سلامتی ملے۔ جب ہم لوگوں کو کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہم اپنے بھائی کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تجھ پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور برکت ہو، لیکن جو مال اس کو دے رہے ہوتے ہیں اس میں ملاوٹ ہوتی ہے۔ آج آپ دودھ خالص ڈھونڈ کے دکھائیں تو بڑا مشکل ہوگا کہ آپ کو خالص دودھ شاید کسی کو مل جائے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کون بیچ رہا ہے؟ ہمیں غور کرنا ہے کہ دودھ والا کون ہے، وہ مسلم ہی ہے۔ تو آج ہم کو اپنے آپ کو درست کرنا ہے، ان معاملات کو سدھارنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔